आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो मुहर्रमुल हराम में 7 कौन से ऐसे काम हैं कि अगर आप उनको अपनी जिंदगी में ले आते हैं या आप मुहर्रमुल हराम में ये 7 काम कर लेते हैं, देखते ही देखते आपके लिए मालो दौलत के ढेर लग जाएंगे, पूरी जिंदगी आपकी बाबरकत बन जाएगी, माल में फरावानी आ जाएगी, अल्लाह ताला बुरी मौत से भी आपको बचाएंगे और आखिरत में भी आपको दोज़ख के अजाब से इंशाअल्लाह निजात हासिल होगी। लेकिन इन सारी बातों पर अमल करने से पहले एक बात को समझ लीजिए कि बाज़ औक़ात कुछ भी मेरे जो सब्सक्राइबर हैं वो इस वजह से वीडियो में आते हैं कि उनको कोई वजीफ़ा मिल जाएगा या कुछ ऐसी चीज़ मिलेगी जो इंशाअल्लाह ताला उनके लिए कारआमद साबित होगी। तो उसके लिए मैं एक गुजारिश करना चाहूँगी कि देखें, जब भी कोई डॉक्टर आपको दवाई देता है तो उसके साथ साथ आपको कुछ एहतियाती तदाबीर भी बताता है। इसी तरह से जब कोई वजीफा या कोई अमल आप करते हैं, फिर उसके साथ साथ जो अल्लाह करीम ने बचने के तरीके आपको बतलाए हैं या जिन चीजों से दूर रहने के तरीके बतलाए हैं या हलाक कर देने वाली चीजों के बारे में अगर बतलाए है, तो अगर हम उस पर अमल नहीं करते हैं तो फिर हमारे वज़ाइफ या हमारी वो चीजें हमें उसी तरह से काम नहीं देती जैसे कि बेएहतियाती करने पर हमारी दवाइयां हम पर असर नहीं करती हैं। अगर ये चीजों से आप एहतियात कर लेंगे तो आपकी दवा जो है वो जल्द असर करना शुरू हो जाती है। तो यही कुछ इंसान की जिंदगी का मामला है। वीडियो जिक्र करने से पहले हमेशा की तरह मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन आ रहा है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। कि जब वजीफा इंसान करता है लेकिन एहतियात नहीं करता, अब दवाई तो खा रहा है कोलेस्ट्रॉल की लेकिन चिकनाई से इज्तनाब नहीं कर रहा है, तो फिर कैसे वो दिल की बीमारी से महफूज रह सकता है। तो इंशाल्लाह उम्मीद करती हूँ आप इसको गौर और तवज्जो से एंड तक सुनेंगे, क्योंकि आप इस पर अमल भी करना चाहेंगे। कौन नहीं चाहेगा कि अल्लाह करीम उस पर इनाम व इकराम फरमा दे, उसकी तमाम तर ख्वाहिशात को पूरा फरमा दे, रिज़्क़ की फरावानी उस शख्स पर हो जाए। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। आज का जो अमल है उन 7 आमाल के हवाले से है जो आपने करने हैं, क्योंकि इंसान जितना मर्जी इबादत गुजार हो, जितना मर्जी वो अल्लाह के करीब होने की कोशिश करे, लेकिन जब तक वो अल्लाह के दीन में मुकम्मल तौर पर दाखिल नहीं होता, जिन चीजों से अल्लाह ने रोका है उससे रुक नहीं जाता, जिन चीजों का हुक्म दिया उस पर अमल पैरा नहीं हो जाता, तो मेरा नहीं ख्याल कि वो एक मुकम्मल मुसलमान या मुकम्मल इंसान बन सकता है। कल ही मेरी एक सब्सक्राइबर से बात हो रही थी जिन्होंने मैसेंजर पर मुझसे राब्ता किया। उनका कहना था, अब उनका मसला तो मैं डिस्कस नहीं करना चाहूंगी, किसी की प्राइवेसी है, लेकिन बताना नहीं चाहूंगी। तो वो कहती हैं कि मैंने तो आज तक कभी नहीं देखा कि अल्लाह ने किसी को जो है वो मकाफाते अमल का शिकार बनाया हो या कभी कोई मकाफाते अमल में आया हो या किसी के साथ कोई बुरा हुआ हो, मैंने तो नहीं देखा। पता नहीं, मैं इतने वजीफे करती हूँ, मैं इतनी इबादत करती हूँ, तो अल्लाह जो है वो बदले क्यों नहीं लेता उन लोगों से जिन्होंने मेरे साथ बुरा किया है। लेकिन उन बहन का खुद का पहले कसूर था, उन्होंने अल्लाह की हदूद को तोड़ा था, और मेरा उनको यही कहना था कि जो आपने अल्लाह के हदूद को तोड़ा है, पहले उसका सिला आपको मिलेगा, फिर उसके बाद जिसने आपके साथ बुरा किया है तो अल्लाह करीम उसको भी दिखाएंगे। बेशक मैंने अपनी आंखों से, जब से मैंने होश संभाला, मैंने अपनी आंखों से लोगों के साथ मकाफाते अमल होते देखा है। पता नहीं लोगों को नजर क्यों नहीं आता, या आपको अल्लाह करीम वो आंख अता फरमाए जब आपको पता चले कि बुरा करने वाले के साथ बुरा हो रहा है, अच्छा करने वाले के साथ अच्छा हो रहा है, तो आप भी उस लाइन पर लगें। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हज़रत अम्मार बिन मंसूर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं मिंबर के करीब बैठा हुआ था और उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें एक ऐसी हदीस सुनाऊं जिसमें मेरे और हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान सिर्फ एक शख्स का वास्ता है, यानी सिर्फ एक शख्स के वास्ते से वो मुझ तक पहुंची है। तो लोगों ने कहा कि जरूर सुनाइए। फरमाने लगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 7वें आसमान पर ऐसे फरिश्ते हैं जो अपनी पैदाइश से लेकर कयामत तक सजदे में पड़े हुए होंगे, अल्लाह के खौफ से कांप रहे होंगे। कयामत का दिन होगा तो सजदा से सर उठाकर अर्ज करेंगे, अल्लाह तेरी जात पाक है,
ہم آپ کی عبادت کا حق نہیں ادا کر سکتے، تو ہم وہ کون ہیں جو ذرا سی عبادات کرتے ہیں، ذرا سے وظائف کرتے ہیں اور اکڑ کے بولتے ہیں کہ ہم تو بڑے وظیفے کر رہے ہیں، بڑی عبادت میں ہم مشغول ہیں اور ہم تو اللہ کا حق ادا کر رہے ہیں۔ تو آپ نے انشاءاللہ تعالی ان 7 باتوں پر آپ نے یقین سے عمل کرتے ہوئے اللہ سے امید بھی رکھنی ہے، اور ہرگز اللہ تعالیٰ سے نا امیدی نہیں دکھانی، نہ اللہ تعالیٰ سے متنفر ہونا ہے، نہ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں کبھی بھی کوئی ایسی بات اپنے زبان سے نکالیں، کیونکہ ہمارے زبان سے نکلے ہوئے الفاظ ہماری پکڑ کا باعث بن جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا جو آپ نے جو 7 چیزیں جو میں آپ سے ذکر کروں، آپ نے اس پر عمل کرنا ہے۔ اول یہ کہ آپ نے اپنی زبان پر کنٹرول رکھنا ہے، کیونکہ زبان پر جو ہے انسان کے معاملات کا اثر ہوتا ہے، جیسے کہ جھوٹ ہے، غیبت ہے، فضول گوئی ہے، اس کو آپ نے چھوڑ کر اپنی زبان پاک کو اللہ کے ذکر میں مشغول کر لینا ہے۔ نمبر 1 پر آپ نے محرم میں تو ایک یہ کام کرنا ہے۔ دوسرا، آپ نے قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہے، کیونکہ دیگر علمی جو باتیں ہیں ان کو انسان کرتا رہتا ہے، لیکن جب وہ قرآن کریم میں مشغول ہوتا ہے تو اس کی جو دل میں بھی خواہشات ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ اس کو بھی قبول فرمانا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ حدیث قدسی ہے۔ اللہ کریم فرماتے ہیں کہ ایک وہ انسان جو ذکر میں مشغول ہے تو وہ تو دعائیں مانگ رہا ہے، نفلی عبادات کر رہا ہے، لیکن دوسرا وہ انسان جو قرآن کریم پڑھ رہا ہے تو اس کے قرآن کریم پڑھنے کے توسط سے، اس کی فضیلت سے میں اس کے دل کی خواہشات کو پورا فرماتا ہوں۔ اور یہ کہ اپنے پیٹ کے معاملات میں، تیسرا، اپنے پیٹ کے معاملات میں اللہ تعالیٰ سے خوف آپ نے کھانا ہے۔ حلال اور پاکیزہ چیز کے سوا کوئی چیز جو ہے وہ آپ کے پیٹ میں نہیں جانی چاہیے، نہ اپنی اولاد کو کھلائیں، نہ خود کمائیں، اور نہ ایسا حرام جو ہے وہ نوالا اپنی اولاد کے پیٹ میں ڈالنے کی کوشش کریں، نہ خود جو وہ حرام کھائیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہی رزق دینے والے ہیں۔ اب آزمائش میں انسان کی سب سے بڑی کڑی آزمائش اس کے لیے اس کے ساتھ جڑا ہوا اس کا پیٹ ہے۔ تو اب اس کے بعد آپ نے جب حلال حرام کا جو انسان کے ساتھ تعلق ہے اس کی نگاہ پر بھی اثر ہوتا ہے، اس کی سوچ پر اثر ہوتا ہے۔ جو اپنے بچوں کو حرام کھلاتے ہیں ان کے بچے جو ہیں وہ بے حیا ہوتے ہیں، ان میں حیا نہیں ہوتی، ان کے ساتھ کوئی ایسے معاملات ہوتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہم تو بڑی اچھی پرورش کر رہے ہیں، بہت اچھا کھلا رہے ہیں، پلا رہے ہیں، پتہ نہیں ہماری اولاد ہمارا کہنا کیوں نہیں مانتی ہے، ان میں شرم و حیا کیوں نہیں ہے، ان کو ہم اتنی اچھی تربیت کر رہے ہیں، پتہ نہیں ان کی تربیت کیوں نہیں ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ دنیا کی طرف سے بے رغبتی اگر آپ اختیار کر لیں، چوتھے نمبر پر دنیا سے آپ نے بے رغبتی اختیار کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ جب دنیا سے بے رغبتی اختیار کرتے ہیں، جو بھی اس کو شوق کی نظر سے نہیں دیکھتا، جب بھی دیکھتا ہے عبرت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، تو اللہ کریم اس کی طرف دنیا کو متنفر فرما دیتے ہیں۔ تو بے شک اسی طرح سے آزمائش بھی ہوتی ہے، بے شک وہ جتنا مرضی چمک رہی ہو اس سورج کی طرح جو بے شک بہت روشن، بہت زیادہ تپش والا ہوتا ہے، لیکن جب بادل اس کے آگے آتے ہیں تو اس کی تپش بھی ختم ہو جاتی ہے، وہ سورج کو بھی چھپا دیتے ہیں۔ تو انسان کی امید، انسان کی آس اللہ تعالیٰ سے، اس کا اخلاص جو اللہ پر یقین ہے، وہ اسی بادل کی مانند ہے۔ آزمائش جتنی مرضی کڑی ہو، لیکن جب بادل آگے آتا ہے تو وہ آزمائش اس سورج کی تپش کو ختم کر دیتا ہے۔ وہ تمام تر لوگ جو بڑے بڑے ولی ہیں وہ دنیا سے بے رغبت تھے، لیکن اللہ کریم نے ہر چیز ان کے قدموں میں ڈھیر کر رکھی تھی۔ اسی طرح سے دنیا سے بے رغبتی رکھیں، کبھی شوق نہ آپ کی نگاہ میں پیدا ہو، جب بھی دیکھیں دنیا کو عبرت کی نگاہ سے دیکھیں۔ نمبر 5، آپ نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی طرف اپنا ہاتھ پھیلانا ہے، اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی طرف بھاگنا ہے، دوڑنا ہے، اپنے قدموں کو اللہ تعالیٰ کی طرف دوڑانا ہے، معصیت سے، گناہ سے اپنے قدموں کو پیچھے ہٹانا ہے، یہ آپ نے ضرور کرنا ہے۔